अहले सुन्नत को अगर कोई सब के सब छोड़ दें तो फिर भी अहले सुन्नत की वो सिफत है कि वो हर मामले में तमाम अदियान पर गालिब हैं। जो अल्लाह ताला, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, ला तज़ालु ताइफ़तुन मिन उम्मती ज़ाहिरीन अलल हक़, हमेशा मेरी उम्मत में एक गिरोह रहेगा ज़ाहिरीन अलल हक़, हक़ के वजह से, हक़ की वजह से वो गालिब रहेगा, क्योंकि अहले हक़ वो है। ज़ाहिरीन, कोई उन पर गालिब नहीं आ सकता हुज्जत व बयान में। हाँ, तलवार की जंग की बात नहीं हो रही, तलवार में तो काफिर भी कई दफा गालिब आ जाता है? बात हो रही है अकीदे की। अकीदे में कोई भी उनके अलावा हक पर नहीं हो सकता। ला यदुर्रुहुम मन खालफहुम, उनका कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता जितनी मर्जी मुखालफत कर ले। वला यखजुलुहुम, ना उन्हें कोई रुसवा कर सकता है। रुसवाई क्या होती है कि दुश्मन आया, आप एक तन्हा छोड़कर दुश्मन के हवाले करके बंदे को साइड पर हो जाएं, उन्हें सारी दुनिया अकेला छोड़ दे, उनका कुछ नहीं बिगड़ता। फिर किस लिए परेशान होते हैं अहले सुन्नत कि ढूंढते फिरते हैं इत्तिहाद, बनावटी और मन घड़त और गैर शरई इत्तिहाद हैं अपनी बका के लिए। ये अहले सुन्नत नहीं है जो इस तरह के इत्तिहाद अपनी बका के लिए ढूंढते हैं। ये अहले सुन्नत के लेबल में अहले दुनिया, अहलुल अहवा है, क्योंकि इनकी दुनिया की सेफ्टी जो है उस इत्तिहाद में है, इनकी ज़ाती अगराज और मकासिद की सेफ्टी उस इत्तिहाद में है। अगर ये अहले अकीदा हैं, अहले सुन्नत हैं, तो इस मसलक की हिफाजत के लिए अहले बिदअत से इत्तिहाद की कतन ज़रूरत नहीं, बल्कि इत्तिहाद का नुकसान है। और फिर दूसरी सूरत यह है कि इत्तिहाद की ये असली शरई शक्ल ही नहीं है। जो ये इत्तिहाद आप देख रहे हैं तंजीमों का, जमातों का, फ़िरक़ों का, ये कोई इत्तिहाद नहीं। पाकिस्तान के सारे फ़िरक़े मिलकर इत्तिहाद कर लें, एक प्लेटफॉर्म बना लें और एक अपना अमीर बना लें, फिर भी वो इत्तिहाद नहीं कहलाता किताब व सुन्नत की रोशनी में। इत्तिहाद वो है कि ये अपनी सारी जमातों को ख़त्म करके पाकिस्तान का एक शहरी बनकर पाकिस्तान की गवर्नमेंट को तस्लीम करें, पाकिस्तान के मौजूदा हुक्मरान को अपना अमीर समझें और उसकी इताअत करें और उसकी बात सुनें, उसका साथ दें और मारूफ में उसके ज़वाबित हैं और कहीं भी तसादुम ना करें। लिहाजा अहले सुन्नत की ये सिफत है। तो इन लोगों ने, अहले बिदअत ने फ़लासफ़ा के मुकाबले में खूब महाज गर्म किया मुनाजरों का, और रातें भी मुनाजरों में गुजरती थी। देखो, बिजलियों के दौर नहीं थे, उस दौर में रातें मुनाजरों में गुजरती थी, इतना महाज गर्म था। और उनमें अहले सुन्नत की अवाम जो उलमा के करीब, उलमा से के करीब नहीं लगती थी, उलमा पर एतमाद नहीं था, जिन्होंने उलमा के पास बैठकर अकीदा नहीं सीखा था, धड़ाधड़ उनके पीछे गए। तो ये अहनाफ और शवाफ, ये अहले सुन्नत की अवाम थी जो उस दौर में मुअतज़िला के पीछे लग गई, कोई जहमिया के पीछे लग गई। ये कोई बाहर से कोई किराए पर थोड़े लाए थे वो लोग कि यहूद और नसारा में से नए मुसलमान बनाकर उन्होंने अपने फ़िरके तैयार किए थे। अवाम तो अहले सुन्नत की थी, अवाम तो अहले सुन्नत की थी जो उन लोगों के पीछे लग गई। इसी तरह आज भी मंजर आम पर कई दाई सामने आते हैं, कभी और कुछ चले जाते हैं, कोई आ जाते हैं हर दौर में, तो लोग मुतासिर होते हैं उनसे। ये नहीं देखते, उसका बैकग्राउंड नहीं देखते, उसकी जो मौजूदा सरगर्मियां हैं उसकी चहल पहल को देखते हैं कि देखो कितने लोग मुसलमान हो गए, देखो कितना इसका नाम हो गया, देखो यूट्यूब पर इसके कितने लाइक करने वाले हो गए। इस चीज़ को देखकर धड़ाधड़ पीछे जाते हैं। तो यही पहले दौर में भी ऐसे रहा। तो जो अहले सुन्नत के उलमा को छोड़कर जाएंगे अपना ही कुछ बिगाड़ेंगे। अहले सुन्नत का आलिम अगर अकेला भी रह जाए
وہ اکیلا ہی پوری جماعت ہے۔ وہ جماعت جو صحابہ کی جماعت کہی تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عقیدے کے معنی میں، وہ اکیلا ہی جماعت ہے۔ اور عوام الناس کو ایسے علماء کی اتباع کرنے کا حکم ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جب پوچھا تھا کہ 72 فرقے تو جہنم میں چلے جائیں گے، تو وہ جو ایک ہے وہ کون ہے؟ آپ نے فرمایا ہم الجماعہ، وہ جماعت ہیں۔ سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے فرمایا الجماعہ ما وافق الحق۔ جماعت مطلب لوگوں کے ذہن میں آتا ہے نا کہ جماعت کا مطلب تو بہت بڑی نفری، کوئی تعداد، اشخاص، تو اس کی نفی کرتے ہوئے فرمایا الجماعہ ما وافق الحق۔ جماعت تو وہ ہے جو حق کی موافقت کو جماعت کہتے ہیں۔ وَإِن كُنْتَ وَحْدَكَ، اگرچہ تم اکیلے ہی کیوں نہ ہو، یعنی اکیلے کوئی جماعت کہا جائے گا۔ اور حق کیا ہے؟ مَا أَنَا عَلَيْهِ وَأَصْحَابِي، جس چیز پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ ہیں، یہ حق ہے۔ اور جو اس حق کے مطابق ہے وہ اکیلا ہی کیوں نہ ہو، وہ جماعت ہے۔ بعض فتنوں کے دور میں ہم نے تو ابھی یہ فتنے دیکھے نہیں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ وہ فتنے دبے ہی رہیں جو پچھلے دوروں ادوار میں امت نے دیکھے ہیں، دین کے نام پر اور سیاست کے نام پر۔ دونوں ہی فتنے فرقہ واریت کے اندر آتے ہیں، دین کے نام پر تفرقہ اور سیاست کے نام پر تفرقہ۔ ہمارے ہاں ہمارے عرف میں دینی جماعتوں کو فرقہ واریت کی نظر سے دیکھا جاتا ہے، اور صحیح ہے، دیکھنا چاہیے، لیکن سیاسی جماعتوں کو قوم کی اور ملک کی خدمت کے نظریے سے دیکھا جاتا ہے، جبکہ ملک اور قوم کی جڑوں کو کھوکھلا کرنے والی یہی دراڑیں ہیں، سیاسی گروہ بندیاں۔ سب سے پہلا فتنہ تھا ہی سیاسی گروہ بندی کا، جو ابن سبا کی قیادت میں آیا تھا، یہودی نسل جو اسلام کی دشمنی میں اسلام کا لباس اوڑھ کر مدینے میں آیا تھا۔ سب سے پہلا فتنہ ہی اس کا یہی تھا، سیاست۔ یہ سیاست کہ حکمرانوں کی گورنمنٹ کیا کر رہی ہے، کہاں اس نے غلطی کی، کہاں اس نے مال غلط لگایا، کہاں فیصلہ غلط کیا، یہ نکتہ چینی کی اس کی سیاست کی بنیاد ہے۔ اور یہاں بہرحال ان دونوں پہلوؤں سے بندے کو جماعت کے منہج پر ہونا چاہیے، اور جماعت کسی تنظیم کا نام نہیں ہے۔ عقیدے کے معنی میں جماعت مسلک کا نام ہے، اور مسلک صرف اور صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کا ہے، جس پر تابعین اور ائمہ اہل سنت گزرے ہیں۔ یعنی جو مسلک ائمہ کا ہے وہ مسلک، وہ جماعت ہے، چاہے آپ اکیلے ہی کیوں نہ رہ جائیں، اس پر چلتے رہیں۔ اور دوسرا جماعت کا معنی ہے تنظیم کے معنی میں، اور وہ ہے کہ آپ اگر ایک اسلامی ریاست میں موجود ہیں تو آپ اس ریاست کی گورنمنٹ کو تسلیم کریں، اس ریاست کو تسلیم کریں، اس ریاست کے حقوق آپ تسلیم کریں، اور ریاست کے حقوق میں سے ہے کہ آپ اس ریاست کے حکمران کو اپنا شرعی امیر سمجھیں اور اس کے لیے دعا کریں، اس کے لیے ایسے مخلص ہو جائیں دل سے، جیسے قوم پرست اپنے قومی لیڈر کے لیے، قوم پرست جس طرح اپنے قومی لیڈر کے لیے مخلص ہوتے ہیں، آپ اپنے وطن ملک کے حکمران کے لیے اس طرح مخلص ہو جائیں۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ غلط نہیں ہو سکتا، آپ کا حکمران گمراہ تک بھی ہو سکتا ہے، فاسق فاجر تک بھی ہو سکتا ہے۔ اب اگر گھر کا سربراہ والد محترم اگر گمراہ ہو، نعوذ باللہ، اللہ نہ کرے کسی گمراہ فرقے سے تعلق رکھتا ہو، تو کیا وہ باپ نہیں رہے گا؟ تو کیا اس سے بدتمیزی سے بات کی جائے گی؟ کیا اس کے حقوق نہیں ہیں؟ تو ملک کا جو حکمران ہے اس کا جو ہمارے ساتھ رشتہ ہے یہ اللہ نے بنایا ہے، یہ شریعت نے دیا ہے، اس کے آداب اور حقوق۔
تو اس کا لحاظ کرنا ہے